उन्होंने प्लानिंग बनाई मुझे अगवा करने की, घर से अगवा किया रात को 10:30 बजे। शाम को डेली आकर कहता था कि भाई कतनी नबूत का नारा नहीं मारो, पाक फौज का नारा नहीं मारो और अपने मुर्शिद के पास नहीं जाओ। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी मुसलमान हूँ, मेरा एक ही नारा है कतम नबूत जिंदाबाद। टाउन वन, जहाँ जिंदगी मुझे गले लगाए, जहाँ कुदरत के हसीन मनाजिर मेरे मुंतजर रहे, जहाँ सब कुछ मुझसे करीब तर हो। 120, 150, 200, 240 और 400 मुरब्बा गज के रिहायशी प्लॉट्स। सोशल मीडिया एक्टिविस्ट फोरम बना नौ मुस्लिम मोहम्मद अली हसन की आवाज। हैदराबाद की मारूफ मजहबी व रूहानी शख्सियत व मुहिब वतन सोशल मीडिया एक्टिविस्ट सदर पाकिस्तान मस्जिद सूफी उम्र दराज पाकिस्तान के जरिए दायरा इस्लाम में दाखिल होने वाले मुरीद प्रदीप नौ मुस्लिम मोहम्मद हसन अली पर कबूल इस्लाम के बाद होने वाले खानदानी व पुलिस की जुल्म और ज्यादती के खिलाफ प्रेस कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की गई, जिसमें मोहम्मद अली हसन ने बताते हुए कहा कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी मुसलमान हूं और मेरा पाकिस्तान और सोशल मीडिया मेरे साथ है। मेरा एक ही नारा है खत्म नबूवत जिंदाबाद। मैं आज जो मुसलमान हुआ हूं अल्हम्दुलिल्लाह ये इसी नारे के साथ हुआ हूं, खत्म नबूवत जिंदाबाद। और मेरे सब चीज़ का जो क्रेडिट जाता है वो मेरे मुर्शिद सूफी उम्र दराज को जाता है, इसने मुझे अल्लाह नबी से मिलाने का मौका दिया। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए उमर दराज पाकिस्तानी ने रात गए कॉन्फ्रेंस के इनेकाद पर सोशल मीडिया एक्टिविस्ट फोरम का शुक्रिया अदा किया और कहा कि टाउन वन एक ऐसा प्रोजेक्ट जहां पर बच्चों और बड़ों सब की दिलचस्पी को मद्देनजर रखते हुए दीगर मॉन्यूमेंट के साथ साथ PIA का एक पैसेंजर जहाज भी नस्ब किया गया है। ये है टाउन वन। जो मेरे साथ हुआ था, जो मेरे मामू ने और SHO ने और घर वालों ने मिलकर मेरे साथ किया था, मैंने वो मौके सारा उसमें बयान भी दिया है, वो आपको भी पता रहा हूँ। प्रेस क्लब में भी दिया था, कोर्ट में भी दिया था, वो सारा कुछ आपके पास आ गया है। और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि भाई जिसने जिस SHO ने ये किया है, जिस मेरे मामू ने ये किया है, इसके साथ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। मैं अपील करता हूँ AIG से, DG रेंजर से, DGISI से, पाक फौज से अपील करता हूं कि इनके खिलाफ कार्रवाई की जाए। और मेरा कोई मौकफ नहीं है और मुझे मेरा कारोबार सुकून से करने दिया जाए। जो मेरा कारोबार है और मैं जो दिन में चल रहा हूं, उस दिन में सुकून से चलने की मुझे इजाज़त दी जाए। मैं उम्मीद करता हूं पूरा पाकिस्तान, पूरी उम्मत मुसलमान मेरे साथ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह, इसका पहले नाम प्रदीप था, अब मोहम्मद हसन अली है। और अल्लाह का बड़ा करम है कि सबसे पहले तो हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं कि जब ये मेरे साथ हैदर चौक पे चाय पी रहे थे तो तमाम सोशल मीडिया को पता लगा और आप लोग सारे इकट्ठे हुए। तो सबसे पहले तो हम मिलकर आप सब लोगों को खराज तहसीन पेश करते हैं, क्योंकि आप लोग वो आवाज़ हैं नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके जो शायद इलेक्ट्रॉनिक मीडिया नहीं कर सकता। आप लोग वो आवाज़ बच्चे बच्चे के हाथ में मोबाइल है आपने पहुंचाया, और हम शुक्रिया अदा करते हैं ख़ास तौर उन गुमनाम हीरो का जहां पे इस वक्त मोहम्मद हसन अली रह रहा है। इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह वहां पर अफवाज पाकिस्तान के कोई अफसर आकर रहने लगे, हमारा उनसे कोई लेना देना नहीं है। लेकिन मैं ये आपके सोशल मीडिया के तवस्सुल से पैगाम देना चाहता हूँ कि अक्सर हम लोग कहते हैं कि जब ख़त्म नबूवत का नारा मारा जाता है और पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा मारा जाता है तो ये वतन अपने बेटों को देखता भी है और रखवाली भी करता है। इस टाइम ये कौन से होटल में रह रहे हैं, हम इन्हीं से पूछना चाहेंगे कि मोहम्मद हसन अली आपको कितने दिन हो गए उस होटल में रहते हुए? 3 दिन हो गए मेरे को। उस होटल का नाम क्या है? होटल क्राउन। तो आपने देखा कि क्राउन होटल के अंदर आज कितनी सख्ती थी। मैं ये नहीं कहूँगा कि इनकी वजह से थी, मैं ये कहूँगा कि ये वतन अपने बेटों को देखता है। और हम सलाम पेश करते हैं जनरल आसिफ मुनीर साहब को, गुमनाम हीरो को, ISI को, MI को, पाक रेंजर्स को, कि जिन्होंने हम किसी सिपाही को नहीं जानते, जब ये मुसलमान हुआ तो इन्हों की सपोर्ट वहाँ वहाँ से हुई जहाँ से हम सोच भी नहीं सकते। और आखिर में इतना ही मैं कहूँगा
کہ میری کوئی طاقت نہیں ہے، سب تعریف اللہ اس کے رسول کی، اللہ نے ہدایت دی، یہ عاجز ایک ذریعہ بنا۔ اور پھر کہوں گا کہ تمام سوشل میڈیا کا جو اس وقت 1:20 پر آپ لوگ یہاں اکٹھے ہوئے، آپ لوگ کو پتہ لگا، پریس کانفرنس تو آپ نے دیکھ لی، میں خاص طور پہ جو پاکستان کی تاریخی واقعہ ہوا ہے، ہم تمام آپ کی سوشل میڈیا ونگ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، اور آخر میں اتنا کہتے ہیں ہم کہ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو اور ہمت دے، جس طرح آپ لوگ حق کی آواز بلند کرتے ہیں۔ اور ہم آخری اسی بات پہ ختم کرتے ہیں کہ ہماری جان، مال، عزت، آبرو ختم نبوت پر قربان ہے، اس ملک پاکستان پر قربان ہے، اس افواج پاکستان پر قربان ہے، اور یہ جنہوں سے محمد علی، محمد حسن علی نے جن سے ریکویسٹ کی، انہوں نے دیکھا بھی اور سنا بھی، اور آج 4 فیکس کیے ہیں، ڈی جی آئی سی آئی صاحب کو، ڈی جی ایم آئی صاحب کو، ڈی جی رینجرز کو، چیف جسٹس کو، اور باقاعدہ ڈی آئی جی آفس میں سب چیزیں جمع ہیں۔ 11 تاریخ کو کورٹ میں ان کی سنوائی ہے، اور وہ کون تھا وہ جو ایس ایچ او آپ کو اٹھا کر لے کر گیا تھا؟ نیک محمد کوسو، اسی وجہ سے مجھے انہوں نے پلاننگ بنائی مجھے اغوا کرنے کی، مجھے گھر سے اغوا کیا، رات کو 10:30 21/2 کو اس میں مجھے اغوا کیا نیک محمد کوسو اور اس کی ٹیم نے، اور اس میں میرا ماموں شامل تھا، میرا باپ شامل تھا، وہ سب شامل تھے، انہوں نے اغوا کیا، پھر مجھے لے کے گئے کوٹڑی، کوٹڑی کے بعد جیل کھانوں، مجھے 5 دن وہاں پر رکھا، نشے والی چائے پلاتے تھے، اور وہاں پر ایسے جو شام کو ڈیلی آ کر کہتا تھا کہ بھائی ختم نبوت کا نعرہ نہیں مارو، باغ فوج کا نعرہ نہیں مارو، اور اپنے مرشد کے پاس نہیں جاؤ، میں کیوں نہیں نعرہ ماروں، میری مرضی ہے، میں اپنے دل سے ہوا ہوں۔ اس کے بعد یہ میرے دوستوں نے، میرے مرشد نے، میرے دوستوں نے میڈیا میں آئے، اس نے کہا سوشل میڈیا پہ آئے، اس نے این سی پی کٹائی تھی سائڈ تھانے میں، اس نے کہا کہ بھائی پردیپ گم ہو گیا ہے، پہلے نام میرا پردیپ تھا، گم ہو گیا ہے، تو اس کے بعد میرا ابو وہاں پر جاتا ہے سائڈ تھانے میں، اس نے کہا گم نہیں ہوا، گاؤں گیا ہے، بس انہوں نے مجھے اغوا کیا تھا۔ پھر سوشل میڈیا پہ جو وائرل ہوا نا، اس کے بعد 5ویں دن میرے بھائی کو بلایا ایس ایس او نے، کیونکہ اس کو اپنی ڈیوٹی کا تھا نا کہ بھائی ڈیوٹی میں چلی جائے، تو بلایا اس کو، کہا کہ بھائی اس کو لے کے جاؤ، اور وہاں پر جب چھوڑا تھا نا، اس نے کہا تھا کہ بھائی لکھ کے تو کہ بھائی اپنے مرشد کے پاس نہیں جاؤ گے، ختم نبوت کا نعرہ نہیں مارو گے، یہ سب اس نے کہا تھا مجھے، اور دادو رہو گے، یہاں پر نہیں رہو گے، میں کاروبار آدمی ہوں، میں جہاں بھی رہوں میری مرضی ہے۔ ٹاؤن ون، جینے کی نئی امنگ، جہاں میں شہر کی رونق، خوبصورتی اور گہما گہمی سے لطف اندوز ہو سکوں، 500 مربع گز کے کمرشل پلاٹس اور 1000 مربع گز کے فارم ہاؤسز، سرمایہ کاری کے لیے بہترین مواقع۔